अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो हर उस शख्स के लिए बहुत फ़ायदेमंद होगी जो इस वक्त किसी भी किस्म की परेशानी के अंदर घिरा हुआ है, चाहे वो फाइनेंशियल इशू हो, चाहे फैमिली का कोई इशू हो। अगर आपको किसी भी किस्म की परेशानी है तो ये वीडियो आपको बहुत हेल्प आउट करने वाली है। मैं यूजुअली जब भी परेशान होता हूँ ना तो मैं इस चीज़ को लाजमन सुनता हूँ जब मैं चीज़ आपसे आगे शेयर करने वाला हूँ, और आप लोग भी जब इसे सुनेंगे ना तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आपने उस चीज़ को समझ लिया और सुन लिया तो आप देखेंगे कि आपको कितना रिलैक्स फील करेंगे और आप कितने पावर और एनर्जी आप में आ जाएगी कि आप अपनी उस परेशानी से फाइट कर सकेंगे। चले अब उस चीज को सुनते हैं, वो चीज क्या है। ईमान जो है अल्लाह पर और यकीन इस बात का जो कुछ हो रहा है अल्लाह के इज़्न से हो रहा है, और यकीन इस बात का जो कुछ अल्लाह कर रहा है उसमें खैर है। बेयदिकल खैर। चाहे मुझे एक बात अभी नागवार गुजरी है, मुझे तकलीफ पहुंची है, अल्लाह के स्कीम में द हायर लेवल स्कीम ऑफ थिंग्स, डिवाइन स्कीम ऑफ थिंग्स के अंदर उसमें कोई ना कोई खैर है, तुम जानते नहीं। इसको खोला गया। पहली बात तो यह है कि तुम्हें खुशी मिले, राहत मिले, मसरत मिले, या कोई गम हो या रंज हो या दुख हो, दोनों हालतें बराबर हैं, इसलिए कि दोनों में आजमाइश है। कभी वो देकर आजमाता है, कभी छीन कर आजमाता है। देकर आजमाता है, शुक्र करता है कि नहीं, छीन कर आजमाता है, सब्र करता है या नहीं। आरिफ जो इंसान होगा, अल्लाह को पहचानने और जानने वाला, वो चट्टान के मानिंद होगा। हवा इधर से आए या उधर से आए उसे कुछ नहीं कहेगा, अच्छी बात आए बुरी आए कोई परवाह नहीं, उसे अल्लाह की तरफ से। मा असाब मिन मुसीबतिन फिल अर्दि वला फी अनफुसिकुम इल्ला फी किताबिन मिन क़ब्ल अन नब्रअहा। ये मज़मून बड़ी तफसील से पढ़ चुके हैं सूरह तगाबुन में। वहां फरमाया था दूसरे रुकू की पहली आयत, मा असाब मिन मुसीबतिन इल्ला बिइज़्निल्लाह। कोई मुसीबत, कोई तकलीफ, कोई पढ़ने वाली नहीं पड़ती मगर अल्लाह के इज़्न से। मा असाब मिन मुसीबतिन इल्ला बिइज़्निल्लाह व मन युमिन बिल्लाह यहदी क़ल्बा। और जो अल्लाह पर ईमान रखता हो, अल्लाह उसके दिल को हिदायत दे देता है। हिदायत चट्टान कि इधर की हवा आए या उधर की आए उसमें कोई जुम्बिश नहीं होगी। जितना इंसान, देखिए, एक होता है फौरी तौर पर एक रिफ्लेक्स एक्शन की हद तक मुतासिर हो जाना, ये तो होगा। आपका हाथ जहां रखा हुआ था, किसी चीज ने काटा, आपका हाथ फौरन जो है उठ के आ जाएगा, इसमें आपके इरादे को कोई दखल नहीं है। ये रिफ्लेक्स एक्शन है, आपकी सोच को, आपके इरादे को कोई दखल नहीं। तो किसी खैर से आर्जी सा फौरी से मुसर्रत हो जाना और किसी तकलीफ से आर्जी सी फौरी सी कोई उसका तासुर हो जाए, ये खिलाफ ईमान नहीं। लेकिन अगर ये पेंडुलम ज्यादा हरकत कर रहा है, खुशी में ज्यादा इधर चला गया, गमी में ज्यादा इधर चला गया, तो जितना इस पेंडुलम की रेंज है उतनी ही आप खुदा से दूर। असल तो वो चट्टान होगी ये जो बिल्कुल मुतासिर, लेकिन ये कि फौरी सा तासुर ये काबिल मुआफी है। लेकिन ये ज्यादा इधर से उधर, उधर से इधर, खुशी हो गई तो इतरा रहे हैं, फूले नहीं समा रहे, पांव जमीन पर नहीं पड़ रहे, और अगर गम आ गया है तो बिल्कुल मायूस होकर बैठ गए हैं, झाग की तरह, कमर हिम्मत टूट गई है, वावेला है, शैवन है, फरियाद है। हाँ है फलक के पीर जवां था अभी आरिफ, क्या चेहरा बिगड़ता जो ना मरता कोई दिन और। ये फलक ना हंजार, ये फलक कज रफ्तार, उसने हम पे क्या कर दिया। ये सारी बातें जो है ये अल्लाह से महजूब होने की अलामत है। अब इसमें भी दर्जे हैं कई। देखिए, पहली बात यह है कि खुशी वाली बात हो, गम वाली बात हो, दोनों बराबर है, क्योंकि ये भी आजमाइश, वो भी आजमाइश। ये बात सूरतुल फज्र में कही गई बहुत खूबसूरत अंदाज में। अल्लाह ताला ने इंसान की थुड़दिलेपन की शिकायत करते हुए, शिकवा करते हुए, अफ़अम्मल इंसान इज़ा मब्तलाहु रब्बुहु फ़अकरमहु व नअमहु फ़यक़ूलु रब्बी अकरमन। इस इंसान का हाल अजीब है, जब उसका रब उसे आजमाता है और इज्जत देता है, नेमतें देता है, तो कहता है मेरे रब ने मुझे बड़ी इज्जत दे दी। व अम्मा इज़ा मब्तलाहु फ़क़दर अलैहि रिज़्क़हु, और जब अल्लाह आजमाता है उसे और उसकी रोजी तंग कर देता है, फ़यक़ूलु रब्बी अहानन, यह कहता है रब ने मुझे जलील कर दिया। कल्ला, हरगिज़ नहीं। अब यहां देखिए, सोचिए,
اس نے کیا غلط بات کہی؟ عزت دی تو اللہ نے دی اور ذلت آئی تو اللہ کی طرف منسوب کر رہا. اس نے کسی بت، کسی دیوی، کسی دیوتا کا ذکر تو نہیں کیا نا. وہ مشرک تو نہیں ہے. پھر کیوں اس پہ تنقید کیوں ہو رہی ہے؟ وَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ وَأَمَّا إِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ. کلا. کیا مطلب؟ یہ دونوں ابتلاءات ہیں. وہ بھی ابتلا ہے، یہ بھی ابتلا ہے. وہ چھین کر بھی آزما رہا ہے، دے کر بھی آزما رہا ہے. یہ تو آزمائش ہے، دونوں برابر ہیں. لیکن اس سے اگلا مرحلہ اور ہے. عام طور پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ تکلیف والی آزمائش سخت ہے اور خوشی اور مسرت اور نعمتوں والی آزمائش جو ہے یہ ہلکی آزمائش ہے، آسان. معاملہ اس کے برعکس ہے. تکلیف میں ہوں گے اللہ کو یاد کریں گے، پکاریں گے، دعائیں کریں گے، اور اگر نعمتیں ہوں گی غافل ہو جائیں گے، بھول جائیں گے. کون سا امتحان زیادہ سخت ہوا نتیجے کے اعتبار سے؟ تکلیف والا امتحان زیادہ سخت نہیں ہے. مسرت، کثرت ہر شے کی، یہ چیز زیادہ نقصان دہ ہے، زیادہ بڑا امتحان ہے. اس لیے خلق قرآن کے مسئلے پر جب وہ مار ماری گئی تھی امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو، کہ جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اگر وہ مار کسی ہاتھی کو ماری جاتی تو وہ بھی چیخ اٹھتی، اس وقت ان کی آنکھوں میں کبھی آنسو نہیں آئے. پھر جب حکومت بدل گئی اور اب دارالخلافہ جو ہے اس میں وہ شخص متمکن ہے کہ جس کا نظریہ وہ خلق قرآن والا نہیں ہے. اب خلیفہ ایک آدمی کو بھیجتا ہے اشرفیوں کی تھیلی دے کر، یہ ہدیہ ہے، یہ نذرانہ ہے، جا کر احمد ابن حنبل کو دے آؤ. جب اس نے آ کے پیش کیا، رو پڑے، اے اللہ میں اس آزمائش کے قابل نہیں، یہ آزمائش سخت. کہیں سے انعام پا کر حکومت سے پھر حق پر قائم رہنا مشکل ہو جائے. یہ ہے وہ صورتحال. ما صاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی اللہ یسیر لکہ لا تأسوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم واللہ لا يحب كل مختال فخور. اور اللہ تعالیٰ کو شیخی خورے، فخر کرنے والے، اکڑنے والے بالکل پسند نہیں. الذین یبخلون ویامرون الناس بالبخل، جو اس حجاب میں آ جاتے ہیں وہ بخل کریں گے. دولت ہی سب سے بڑی شے ہے، سنبھال کر رکھو، خرچ کرو گے تو ختم ہو جائے گی، دولت کی بنیاد ختم ہو جائے گی. اپنی تجوریوں کو بھر کر رکھو، خالی نہ کرو. اور جو شخص خود بخل کرتا ہے وہ دوسروں کو بھی بخل کا مشورہ دیتا ہے تاکہ اس کے اپنی بخیلی پر بھی پردہ پڑا رہے. بھائی کیا کر رہے ہو تم نے؟ دونوں ہاتھ کھلے چھوڑ دیے ہیں، تمہیں کوئی فکر نہیں ہے، تمہاری اولاد ہے، اس کے ضرورت تقاضے ہوں گے، تمہاری بچیاں ہیں، ان کے ہاتھ پیلے کرنے ہوں گے، کیا تم نے سوچا ہوا؟ وہ مشورہ بھی بخل کا دیں گے تاکہ ان کے اپنے بخل کے اوپر بھی پردہ پڑا رہے. یہ وہ کیفیت ہے کہ جو پھر محجوبیت کے اندر پیدا ہو.